नाज़रीन, अब हम चलते हैं बलूचिस्तान, जो एक बहुत बड़े बहरान की सूरत में हमारे सामने खड़ा है। हमारे पास सेनेटर अनवारुल हक काकड़ साहब मौजूद हैं, साबिक निगरान वज़ीर आज़म। सेनेटर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। अभी प्रोग्राम शुरू होने से पहले आप और मैं जब बात कर रहे थे तो आपने कहा कि हमें रिपीटेडली इसी मौजू पर इन हालात के अंदर बात करना पड़ती है, जो बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है। लेकिन आप मुझे बताइएगा कि इस वक्त हालात कितने ख़राब हैं? मतलब ये कि अगर आप मवाजना करें पिछले साल 2 सालों से, आर वी रियली एट द सेंटर ऑफ अ ग्रिम क्राइसिस या क्या? बहुत शुक्रिया तलत। देखें तलत, एक तो ये है कि क्या हमें एक ऐसा एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है कि जहाँ पे खाक मैदान पाकिस्तान की जियोग्राफी अंडू होने जा रही है, तो 0.001% भी उसके चांसेस नहीं है। क्या हम अपने सिटीजनरी को पीसफुल एनवायरनमेंट दे पा रहे हैं? उसमें हमें सीरियस चैलेंज का सामना है। बहुत कम तादाद के लोगों ने बहुत बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट करते हैं अपनी टैक्टिक्स की वजह से, और उसमें रिसेंटली जिस तरह का आपने देखा कि एक सिरे से लेके दूसरे सिरे तक वो अनआर्म्ड लोगों को, जो यकीनन सॉफ्ट टारगेट होते हैं, मुसाफिर होते हैं, उनको उतारते हैं और उनकी आइडेंटिटीज़ को चेक करते हैं और फिर उनकी शहादत हो जाती है। अलमिया है, रियासत का एक जो अपरेटस है उसको इसको सिक्योर इन्वायरमेंट देनी चाहिए, जो हम मुख्तलिफ वजूहात के बुनियाद पे नहीं दे पा रहे या उसमें शॉर्ट कमिंग्स आ रही है। इसमें जो दिक्कत है वो पीसफुल एनवायरनमेंट स्टैब्लिश करने की है। ज्योग्राफी के अंडू होने का कोई चैलेंज नहीं। चले, ये तो ज़बरदस्त आपने बात की। मैं चाहूँगा कि इसी को ज़रा हम बिल्ड करें कि ये जो पुरअमन माहौल है जिसके अंदर शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करना है, पाकिस्तानियों को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करना है, जिसके अंदर ज़िंदगी का कारोबार चलाना है, जिसके अंदर हमने इन्वेस्टमेंट लानी है, वो हम क्यों इस्टेब्लिश नहीं कर पा रहे, ये जानते हुए कि तमाम सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट और पॉलिटिकल इस्टेब्लिशमेंट की तवज्जो का मरकज़ बलूचिस्तान है, ये जानते हुए कि बैनुल-अक़वामी तौर पर हमारे जो दरीना दोस्त हैं उनकी दिलचस्पी है कि ये स्टेबलाइज़ हो, ये जानते हुए कि हम तमाम मुश्किलात के बावजूद अपने वसाइल बरूए कार ला सकते हैं, क्या चीज़ रुकावट है? देखें, जब आप किसी भी मेडिकल कंप्लेन के लिए किसी प्रोफेशनल के पास जाते हैं ना, आप कहते हैं कि जी मेरा चेस्ट पेन है, तो वो आपका डायग्नोसिस करता है कि क्या ये गैस्ट्रिक रीजंस की वजह से है, कोई कार्डियक इश्यूज है, या कोई भी कंप्लेन आप लेके चलते हैं। जब किसी भी मसले का करेक्ट डायग्नोसिस नहीं होगा तो उसकी रेमेडी या मिटिगेशन जो है ना, वो हमेशा उसमें मसाइल रहेंगे। बलूचिस्तान को लेके पाकिस्तान की इंटेलिजेंशिया में, एकेडमिया में, मीडिया में, पार्लियामेंट में, सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट में एक बुनियादी तफरीक और कन्फ्यूजन रही है। कुछ लोग समझते हैं कि ये पॉलिटिकल प्रॉब्लम है और यहाँ पे पर्टिकुलरली अंडर डेवलपमेंट ने एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटिंग रोल प्ले किया हुआ है कि एक कंड्यूसिव इन्वायरमेंट क्रिएट हो गई और वहाँ पे ये सेपरेटिज्म, टेररिज्म, इंसर्जेंसी, जो वर्ड्स जिसको सूट करते हैं उसके तहत वो बयान करते हुए कि वो फल फूल रही है। दूसरी तरफ एक तबका ये समझता है कि ये आइडेंटिटी की बुनियाद पे जोग्राफिया की तब्दीली की कोशिश है, जिसमें टेरर को, तखरीब को एक टूल के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है। जब ये कन्फ्यूजन रहती है तो रिस्पॉन्स मैकेनिज्म में ना वो पार्शियल रिस्पॉन्सेज आपको नज़र आते हैं। अगर कैनेटिक रिस्पॉन्सेज करने हैं तो 4 दिन के लिए, 2 हफ्तों के लिए, फिर पीछे हट जाते हैं। इंगेजमेंट या नेगोशिएशन करनी है तो उसका आपको कोई फ्रेमवर्क नज़र नहीं आता। अच्छा, कुछ लोग एडवोकेट बन जाते हैं नेगोशिएशन के, कुछ लोग एडवोकेट बन जाते हैं एप्लीकेशन ऑफ फोर्स के। दोनों के पास रोड मैप जब आप डिटेल्स में जाते हैं आपको शायद नज़र नहीं आ रहा होता। फॉर इंस्टेंस, एप्लीकेशन ऑफ फोर्स में जो टेरेन की चैलेंजेस हैं, जिस तरह के ये छोटे छोटे गोरिल्ला ग्रुप हैं, इनको क्या हमने अपने लार्ज पैरामिलिट्री के ज़रिए, मिलिट्री के ज़रिए, पुलिस के ज़रिए, लेविस के ज़रिए एलिमिनेट करना है? आपको डिटेल्स में पता लगता है कि शायद कोई बहुत ज़्यादा क्लैरिटी नहीं है।
اگر آپ نیگوسیشن کی طرف آئیں، جب آپ ایک بنیادی سوال کریں کہ کس سے بات کرنی ہے، کہاں کرنی ہے اور کیا کرنی ہے، 20 سال سے ان 3 سوالوں کا جواب نہیں آیا، لیکن یہ تواتر کے ساتھ آپ سنائی دے گا کہ جی پولیٹیکل ریزولوشن ہونی چاہیے، پولیٹیکل سلوشن ہونا چاہیے۔ ایبسٹریکٹ انداز میں اپنے خوابگاہ میں آپ یہ پولیٹیکل سلوشن چاہتے ہیں، ڈائیلاگ چاہتے ہیں، دوسرا آڈینس کہاں ہے، فریق کہاں ہے، کسی کو نہیں پتا۔ کیا بلوچ کامپرس پارٹیاں اس کی دوسری فریق ہیں؟ کیا یہ جنون اسلام کی لیڈرشپ ہے؟ مین پارٹیز کی ہیں؟ سیول ایکٹیوسٹ جو ہیں یہ ان کے ریپ ہیں؟ کسی کو کچھ نہیں پتا، لیکن ایک منترا کے طور پہ کلیشے بنتا جا رہا ہے کہ جی ڈائیلاگ ہونا چاہیے۔ اگر میں آپ سے پوچھ پاؤں اسی معاملے کو، یہ ریاست اور حکومت نے کنفیوژن ختم کرنی ہوتی ہے اپنی پالیسی کے ذریعے، اس فریم ورک کا جس کا آپ نے ذکر کیا، تو میں اپنے پچھلے سوال کے اوپر ذرا واپس جاتے ہوئے، ہمیں تو یہ بتایا گیا کہ جتنی توجہ ہماری بلوچستان پر ہے اتنی ہماری کبھی نہیں رہی، ہمیں یہ بتایا گیا کہ جتنی توجہ سے ہم اس کو حل کرنا چاہتے ہیں اتنی توجہ ہم نے کسی اور معاملے پر نہیں دی، یکسوئی کے ساتھ کر رہے ہیں۔ لیکن آپ جو بتا رہے ہیں وہ تو ایک بڑی آپ سمجھیں پریشان کن قسم کی تصویر ہے، جس کے اندر کلیئرٹی نہ آپریشن کے بارے میں ہے نہ نیگوشیشن کے بارے میں۔ اچھا، میں اگر میرے اس سے یہ تاثر مل رہا ہے، میں اس کی مزید کلیریفیکیشن دے دیتا ہوں۔ میں ہائنڈ سائٹ 6x6 کے ساتھ دیکھتے ہوئے جو پچھلے ایک دہائی یا 1.5 دہائی میں لے لوں، 1.5 ڈیکیڈ، میں اس کا تذکرہ کر رہا ہوں۔ ٹھیک، اب ہم اس نتیجے پہ پہنچ گئے ہیں میرے خیال میں جہاں پہ آپریشنل کلیئرٹی بہت زیادہ ابھر کے سامنے آ رہی ہے، بلکہ یہ پچھلے 2-3 دنوں میں تو جو ہوا ہے، میں اس کو بلوچستان کا APS مومنٹ کے طور پہ دیکھ رہا ہوں۔ وہ جتنی کنفیوژنز تھی، وہ اس میں ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ سوسائٹی جو نروس سسٹم آپ کا ہوتا ہے نا، وہ فلو آف انفارمیشن اس میں جا بھی رہا ہوتا ہے اور وہاں سے آ بھی رہا ہوتا ہے۔ ٹھیک، آپ کے کالمسٹ ہوتے ہیں، آپ کے اوپینین میکرز ہوتے ہیں، آپ کے انٹیلیجنشیا کے لوگ ہوتے ہیں، یہ تھنک ٹینکس میں کنٹریبیوٹ کر رہے ہوتے ہیں، یہ جو آپ کی سیکیورٹمنٹ ہے یہ ان سے انسپریشنز لے رہی ہوتی ہیں اور کہیں شاید انپٹس دے بھی رہی ہوتی ہیں، تو یہ 2 وے انفلوئنس ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ کنفیوژن اگر وہاں آپ کو نظر آتا ہے، یہ لارجر سوشل کنفیوژن بھی موجود ہے۔ اچھا بالکل، اگر آخر میں آپ سے لیکن اب میں سمجھ رہا ہوں ہم کنکلوژن کی طرف جا رہے ہیں اور کلیئرٹی کی طرف جا رہے ہیں، جو کہ سلور لائننگ مجھے نظر آ رہی ہے۔ اچھا، آپ نے APS کا ذکر کیا، پاکستان کے بدترین سانحات میں سے ایک سانحہ تھا، پھر اسی صوبے کے اندر ہم نے دیکھا کہ تقریباً کچھ سال گزرنے کے بعد انہی لوگوں کے نمائندگان کو سیٹل بھی کروایا گیا، انہی لوگوں کے نمائندگان کے ساتھ انگیجمنٹ بھی کی گئی، اور دوبارہ سے ہم اسی سائیکل کے اندر پھنستے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ کل میں ANP کے لیڈر کی بات سن رہا تھا، ایمل ولی خان صاحب کی، تو انہوں نے یہی بات کی۔ سو میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ اب کیا ضمانت ہے کہ آپریشنل کلیئرٹی اس لیول پر پہنچ گئی ہے کہ ہم دوبارہ سے کنفیوژن کا شکار نہیں ہوں گے؟ دیکھیں، یہ تو پریڈکشن کی حد تک یا فورکاسٹ کی حد تک اگر میں بات کر بھی لوں تو یا میں غلط ثابت ہو جاؤں گا یا میں ٹھیک ثابت ہو جاؤں گا۔ امید یہ ضرور رکھنی چاہیے کہ ہم کنفیوژن سے ہٹ جائیں۔ کیا ہم ہٹ پائیں گے یا نہیں ہٹ پائیں گے، یہ تو تھوڑا سا پروفیسی کے زمرے میں آ جائے گا، تو میں اس کو ایوائڈ کروں گا۔ کوشش ریسپانسبل سٹیزنری کی یہی ہونی چاہیے کہ ریاست اور ریاست کے اداروں، اوپینین میکرز میں اپنی اپنی کنٹریبیوشنز رکھیں کہ کہیں آسٹرے نہ ہو جائے، کہیں بھٹک نہ جائے۔ یہ اسٹرے تھاٹس اگر انیڈورٹنٹلی یا انٹینشنلی آتی ہیں، یہ نسلوں کو برباد کرتی ہیں۔ ہمیں اس سے بہت ایکسٹرا آرڈنری ویجیلنس کا مظاہرہ کرنا پڑے گا۔ بالکل آخر میں in about 30 seconds آپ بتائیے، اس سارے معاملے میں ڈائیلاگ والی تجویز کو آپ کہاں پہ دیکھتے ہیں؟ وہ پیرلل پرسو ہونا چاہیے یا کیا؟ میری اپنی رائے میں یہ 2 ٹول ہیں، ایپلیکیشن آف فورس اینڈ دا ٹول آف ڈائیلاگ۔ ریاست نے پیسفل انوائرمنٹ کریٹ کرنی ہے جو اینڈ ریزلٹ ہے۔ یہ ججمنٹ جو امپلیمنٹرز ہوتے ہیں، ایگزیکیوٹرز ہوتے ہیں، کہ وہ کس سطح پہ کہاں پر اس
टारगेट को रियलाइज कराने में किस टूल को अप्लाई करें तो वो करीब तर हो सकता है, अचीव हो सकता है, ये उनकी विजडम पे छोड़ना चाहिए और क्लोज डोर कांस्टेंट डिस्कोर्स चलना चाहिए कि इस नेगोशिएशन अगर हमने करनी है तो इसका इंपैक्ट क्या आना है।